एक बार फिर खुशामदीद कहता हूँ अपने प्रोग्राम में। ब्रेक से पहले मैंने जैसे कहा था वापस आएंगे तो बातचीत करेंगे सियासी गुफ्तगू और पाकिस्तान में ख़ास तौर पर पबानी पीटीआई के रिहाई के लिए और मुलाकात के लिए रास्ता कैसे और कब मिलेगा, अपनी जगह पे बड़ा अहम सवाल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। और इसके साथ साथ पीटीआई के अंदरूनी इख्तलाफात शिद्दत अख्तियार गए, आखिर क्यों, उसकी वजह क्या है, ये भी अपनी जगह पर बड़ा अहम सवाल है। इससे अहम बात कि बानी पीटीआई जेल से कह सकते हैं कि अकबर एस बाबर के नाम अहम पैगाम के इस वक्त ख़ास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो है आपस में दस्तो गिरेबान और इल्ज़ामात की बशार है। और उनके नाम पैगाम दिया तो बड़ा क्या दिया और अहम पैगाम है अपनी जगह पे। मगर इससे बढ़कर बात करें कि जेल से जो है आगे तक बात कैसे बढ़ेगी, और ख़ास तौर पर अगर बात करें कि जो सूरत हाल है के पी के वज़ीर आला के उस डेडलाइन के बाद के हम इस्लामाबाद आ रहे हैं, तो इस्लामाबाद आएंगे तो इस्लामाबाद में यकीनी तौर पर इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, यकीनी तौर पर पीटीआई, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जेयूएफए, जमात इस्लामी, एमक्यूएम, तमाम सियासी पार्टियां कहीं ना कहीं जो कि इस वक्त चाहे इत्तेहाद में हो या बाहर हो पीएमएलएन से नाराज़ अपनी जगह पे हैं, सवाल उठा रही हैं कि किस तरह से जो है आगे हुकूमत बढ़ेगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन ने उल्टी गिनती का जो अंदिया दिया है वो कब तक उल्टी गिनती पूरी होगी, और कश्मीर के इलेक्शन के बाद अहम इत्तेहादी नाराज़ हैं, तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि आने वाले वक्त में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस ऐवान में जो मौजूद तमाम सियासी जमातें हैं वो किस तरह से आने वाले वक्त में मज़ीद जो है एतमाद का वोट और ख़ास तौर पर जो है हुकूमत का साथ देंगे या नहीं, ये अपनी जगह पे अहम सवाल है। इस पर बात करेंगे। सेनेटर शाहिद अमान साहब हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा है। बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त दिया मेरे प्रोग्राम के लिए। वकार साहब हैं, वकार मानी साहब हैं, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, आपका बहुत शुक्रिया। वकार समान साहब हैं, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, आपका बहुत शुक्रिया। नईम करीम चौधरी साहब हैं, रहनुमा जो हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, आपका भी बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सेनेटर शाहिद अमान साहब, आपकी जानिब आऊँगा। सर, ये वाक़तन कश्मीर के बाद जो उल्टी गिनती और जो आवाज़ें सुनाई दे रही हैं आपके कानों तक, समातों तक तो पहुँच रही हैं, शायद पीएमएलएन के ना पहुँचें, तो सर ये कब तक ये आवाज़ें ख़त्म होंगी और कोई फ़ैसला होगा जिसे जो है कहा जाए कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है पीएमएलएन यानी कि विफाक के साथ हर चीज़ में साथ ना देती हुई नज़र आएगी, मगर कल जो मनाजिर नज़र आए तो मुफाहमत के बायताश बादशाह आसिफ अली जरदारी किस हद तक तो राज़ी हो गए कि जजों की उस समरी पे साइन कर दिया, तो कहा जाए कि बर्फ़ जो कि गर्म मौसम में पिघलती हुई नज़र आ रही है आपको। देखें मुग़र्री साहब, सबसे पहली बात तो ये है कि हम जो मौजूदा गवर्नमेंट है इसके तहादियाँ, ये भी बात एक बिल्कुल रोज़े रोशन की तरह वाज़े है कि मौजूदा हुकूमत जो है अगर खड़ी है अपने पाँव पर तो सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है उसकी सपोर्ट की वजह से। तो अब बात सिलसिला सूरत हाल ये है कि पीएमएलएन के पास वफाक में भी हुकूमत है और पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा सूबा है उसमें भी उनके पास हुकूमत है। तो भाई बात ये है, हवस से इक़्तिदार को जो है आगे आप मत फैलाएं। अवाम के मैंडेट जो है अगर उसका एहतराम किया जाए, अवाम जिसको भी इलेक्ट करें, हम तो जमहूरी लोग हैं, हम उसको जो है उसको कदर की निगाह से देखेंगे। देखें बात यह है कि सबसे पहले तो ये कोशिश की गई, एक बहुत बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है पाकिस्तान की पीटीआई, उसने इलेक्शन से बाइकाट का दिया। गो के बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की मतलब एक ख्वाहिश ये थी कि पीटीआई अपने इलेक्शन के अमल में रहे ताकि अवामी मैंडेट जो है उसको हासिल हो। लेकिन बहरहाल वो उनकी अपनी क़यादत का, उन दोस्तों का फैसला था, उन्होंने इलेक्शन से बाइकाट किया। उसके बाद पीएमएलएन ये चाहती थी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी किसी तरीके से ठीक है। इलेक्शन से दूर हो जाए ताकि उनका रास्ता साफ हो। लेकिन हम तो कभी भी इलेक्शन जो है ना उसको हम नहीं छोड़ेंगे, किसी के लिए ओपन फील्ड नहीं छोड़ेंगे। तो आपने जो है उनकी जो ख्वाहिशात थी, अपना जो मिशन था पीएमएल के, हमारे दोस्तों ने उसको पाया तकमील तक पहुंचाने के लिए उन्होंने क्या सिलसिला किया। पहले उन्हें अपनी पोजीशन, तो जब से बिलावल साहब जो हैं कश्मीर में एंटर हुए उसके बाद उनको अंदाज़ा हो गया कि अगर ये फेयर इलेक्शन होगा तो ये जीबी की तरह जो है ठीक है पाकिस्तान सर, साथ ही पीपल्स रहेगा। पार्टी जो है नईम करीम चौधरी साहब की तरफ जाऊंगा। नईम करीम चौधरी साहब, जो शाहदत अवान साहब फरमा रहे हैं, मगर इससे बढ़ के भी यकीनी तौर पर अगरचे कहीं ना कहीं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के इस ऐवान में अगर देखा जाए कि सबसे अहम इत्तेहादी जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है,
وہ بھی کہیں نہ کہیں ناراض بیٹھی ہوئی ہے. پی ٹی آئی تو یقیناً ہی آپ کے آمنے سامنے ہے, ایم کیو ایم بھی ناراض ہے بہت سی چیزوں پہ, آپ کے گورنر کے معاملے کو لے کے, دیگر چیزوں کے. پاکستان جو ہے کہہ سکتے ہیں کہ جے یو ایف اے مولانا فضل الرحمان بھی آپ سے ناراض. پھر آگے بڑھ کے میں سوال اگر کروں کہ جماعت اسلامی کو کہ ایوان میں نہیں ہے مگر سب سے اسٹریٹ پاور ہے, کہ پنجاب کے اندر, سندھ کے اندر, ملک کے دیگر اضلاع کے اندر جس طرح سے وہ اسٹریٹ میں آ کے احتجاج کر رہے ہیں لیویز کے خلاف, پیٹرول کی اور بجلی کی قیمتوں کے خلاف, مہنگائی کے خلاف, تو یہ بڑی چیلنجز نہیں ہے آپ کے لیے اس وقت؟ بھائی صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ. دیکھیں الیکشن میں کوئی بھی اتحادی نہیں ہوتا کسی کا, یہ آپ کو بھی پتہ ہے. ہم نے سب نے انڈیپینڈنٹ الیکشن لڑے ہیں اور پیپلز پارٹی نے بھی. میں جنرل الیکشن کی بات کروں گا جو 2024 میں ہوا تھا. اس کے بعد پھر ظاہر ملکی سالمیت کے لیے حکومت جو ہے مل کے بنانی پڑتی ہے. پہلے بھی ایسی ہوتا رہا, پرانے وقتوں میں بھی ایسی ہوتا رہا, اور ملکی مفاد کو دیکھتے ہوئے, معاملات کو دیکھتے ہوئے پھر آپ کے سامنے ہے کہ ہم اتحادی ہیں بلوچستان حکومت کے اندر بھی, اسی طرح باقی ان کے گورنرز بھی ہیں, ان کے پریزیڈنٹ بھی ہیں. تو اتحادی ہونے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ہم جتنے بھی نئے الیکشنز آئے ہیں ان میں ہم جو ہے کوئی جوائنٹ وینچر کر کے الیکشن لڑے ہیں. ان کا اپنا ایک منشور ہے, اپنا ایک آئین ہے, اپنے اس کے مطابق وہ چلتے ہیں, ہم اپنے اس پہ چلتے ہیں. آئیڈیالوجی فرق ہے. تو الیکشن جی بی کا بھی ہوا الیکشن, اس کے بعد جو ہے یہ بھی ہوا. اس سے پہلے اب چاروں صوبوں کے الیکشن بھی ہوئے. اب کے پی میں اس وقت تو کسی نے شور نہیں مچایا, پی ٹی آئی نے بھی کوئی شور نہیں مچایا جب ان پہ وہاں سے کینڈیڈیٹ جیت کے آئے. اسی طرح سندھ سے بھی کسی نے کوئی شور نہیں مچایا. ٹھیک ہے, جب پنجاب کی باری آئی تو وہاں پہ بھی شور مچا اسی طرح. جس کے بعد جی بی میں ہم نے تو کچھ نہیں, ہم نے کہا جو عوام کا فیصلہ ہے وہ ہمیں قبول ہوگا. اس کے بعد پھر آپ کے اے جے کے الیکشن ہے. اے جے کے حالات کیا بنے ہوئے ہیں سب کے سامنے ہیں. جو عوام کا فیصلہ ہے وہی ہم آگے لے کے آئے ہیں. اس میں ہماری تو کوئی, اس میں ہم نے اس کو مینیپولیٹ نہیں کیا. ہم نے تو اس کو کوئی کسی طرح پہ جو ہے نا اپنی گورنمنٹ کے تھرو جو الیکشن کے اندر وہ کوئی اپنا اس کو رد و بدل کرنے کی کوشش نہیں کی. ٹھیک ہے, بات دیکھیں, آپ جماعت اسلامی کی بات کرتے ہیں سر, بالکل اسٹریٹ پاور ہوگی. آپ ان کی کنٹریبیوشن کو مجھے بتائیں نا کہ ان کی کنٹریبیوشن کہاں کی. سر کنٹریبیوشن کو دیکھا جاتا ہے, آپ کو ایوان میں آنا پڑتا ہے. آپ یہاں تو ایسے کینڈیڈیٹس اپنے پاس لے کے ہیں جو ایوان میں آ کے بیٹھ کے بات کر سکے. بالکل ان کی آئیڈیالوجی بھی بہتر ہوگی, سب کچھ ان کے بعد بہتر, لیکن جب تک ایوان میں نہیں آئیں گے کیا کریں گے؟ پھر لوکل گورنمنٹ میں کہ آپ کے سامنے چل سر, جے یو ایف اے سندھ تو کے ہے اندر آپ کے ساتھ ایوان میں, وہ انہوں نے کیا کر لیا اور ان کی بات آپ کس طرح سے سن لی, تو سر وہ بھی تو دیکھیں, سوال ہے. جے یو آئی سے تو ہمیشہ سے ایک علیحدہ سے ان کا قبلہ رہا ہے, آپ کو بھی پتا ہے. ٹھیک ہے نا, وہ بھی ان کا قبلہ بالکل فرق ہے. لیکن ان کو اگر تو بلوچستان کی حکومت میں ہم لے لیں تو ان کا قبلہ جو ہے وہ بالکل بدل جائے گا, بالکل وہ ٹھیک ہو جائے گا. بات یہ ہے نا ایسا کہ نہیں ہے وہ کہ پچھلی آپ کے قائد یعنی کہ میاں محمد نواز شریف کے ساتھ پاس ایک ایسی ایکسپرٹی کہیں یا پھر سیاسی بصارت کہیں کہ مولانا فضل الرحمان ان کے نزدیک تھے, شہباز شریف سے تھوڑی دوریاں اختیار کر رہے ہیں, کوئی وجہ ہے؟ نہیں سر, ایسی بات نہیں ہے. دیکھیں پرائم منسٹر شہباز شریف جو ملک سپریم جو سیٹ ان کے پاس ٹھیک ہے, ہے, اور جہاں ضرورت پڑتی ہے آپ کو پتا ہے جہاں پہ امینڈمنٹس آئی تھیں اور وہاں پہ انہوں نے ساتھ بھی دیا. جہاں پہ کچھ بلز آتے ہیں ان پہ بھی وہ ساتھ ٹھیک ہے دیتے ہیں. سر, کچھ ساتھ ہی رہے اسٹینڈنگ گا. میں کمیٹیز ہیں وقار ان پہ صاحب بھی کو ان شامل کے گفتگو کروں, سینئر رہنماء پاکستان تحریک انصاف. وقار صاحب بہت شکریہ وقت دینے کا. سر فرمائیے گا کہ یہ جو صورتحال ہے سیاسی, اور خاص طور پر بانی پی ٹی آئی کا ملاقات کا راستہ کیسے اور کس طرح سے اختیار کرنا ہے, یہ ابھی تک تعین نہیں ہو سکا. پاکستان پیپلز پارٹی بارہا آپ کے طرف پہلے بھی ہاتھ بڑھایا, ابھی بھی کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کی طرف ہاتھ بڑھائیں گے, مگر آپ 100 قدم پیچھے ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. کل بھی شو میں گفتگو ہوئی تو انہوں نے کہا مر کے بھی ہم پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں. یہ سیاست نہیں, یہ تو کہیں نہ کہیں انا کا معاملہ ہے. سیاست میں تو یہی ہوتا ہے کہ گفتگو ہو, بیٹھیں, بات کریں. اگرچہ وہ پی ایم ایل این سے ساتھ نہیں دے رہے تو آگے مستقبل میں آپ کا ساتھ دے سکتے ہیں, مگر آپ کی طرف سے اگر ایسے جوابات, پھر یہ راستہ کیسے کھلے گا سر بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کا یا ان کی رہائی کا؟ تھینک یو ویری مچ فار ہیونگ می. دیکھیں, عمران خان صاحب کا جو رہائی کا معاملہ ہے یا وہ قید میں ہے, اس میں تو اب کوئی دوسری رائے نہیں ہے. بچہ جانتا ہے کہ اس طرح کے بوگس اور جھوٹے کیسز بنائے گئے ہیں, اور انسانی بنیادی حقوق کی پامالی ہے کہ ان کی فیملی کو نہیں ملنے دیا جا رہا, کورٹس کے آرڈر کو نہیں مانا جا رہا. اب ان میں سب کو سب ڈیٹیل پتہ ہے اس میں. اب جہاں تک آپ بات کر رہے ہیں کہ وہ رہائی کیسے ممکن ہوگی, اوبویسلی پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ ایک سیاسی اور پرامن جماعت ہے, اور ہم ہر اپنی سیاسی جو کہ کوشش جو پی ہے ایم وہ ایل این پرامن کے طریقے سے وہ کوشش متعدد کر رہے ہیں اور رہنما نہ کرتے تو آپ رہیں کو گے, سیاسی اور جماعت ہر سمجھتے ہیں نہ فورم پہ پرامن کرتے سمجھتے ہیں. رہے. ان عدالتوں سے ہمیں انصاف کی امید نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود ہم ہر عدالت میں جاتے ہیں, ہر عدالت کا دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں. کل فیملی کا ملاقات کا ڈے تھا, بہنیں جس طرح کے پچھلے 10 مہینوں سے بیٹھی رہی ہیں, میں خود کل وہاں موجود تھا, لیکن نہیں ملنے دیا گیا. ہٹ درمی ہے, ظلم ہے, جبر ہے.
अब आप जहाँ तक बात करते हैं जी कि बात की जाए पीपल्स पार्टी के साथ या किसी और के साथ, रिसेंटली पीपल्स पार्टी की तरफ से ये आवाजें जरूर आई हैं जब कश्मीर के इलेक्शन में उनके साथ धोखा हुआ है और वहां पे फॉर्म 47 चला है, और इवन के बिलावल भुट्टो ने कह दिया कि प्राइम मिनिस्टर और जो सीएम पंजाब हैं वो फॉर्म 47 की हैं। अब एक इत्तेहादी जो है आपका, वो जब ये कह दे तो कहाँ पे क्रेडिबिलिटी रहेगी इस गवर्नमेंट की, और आपको क्या सबूत चाहिए? चले बट देर से आए दुरुस्त आए। आप समझते हैं कि पीपल्स पार्टी ने अब अगर समझा है कि कश्मीर के इलेक्शन में उनके साथ धोखा हुआ, या फिर फॉर्म 47 का जो आप रोना रो रहे थे वो अब रो रहे हैं कि जी हमारे साथ ऐसा हुआ है, तो अब मुलाकात या फिर कहीं ना कहीं आप इत्तेहाद या फिर आने वाले नहीं वक्त में नहीं, देख हम सकते तो हैं? हमारी जो सेंट्रल लीडरशिप है वो मुख्तलिफ पार्टीज के साथ जो है वो एंगेजमेंट कर रही है, और पॉलिसी बयान तो जो इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं वही देंगे। है कौन सर? लेकिन है मेरी कौन? क्योंकि आपके मेरी अंदरून जाती इख्लाफात राय इतने ये है शिद्दत कि अख्तियार कर गए हैं कि बानी पीटीआई को जेल से अकबर एस बाबर साहब के नाम एक पैगाम भेजना पड़ा, क्योंकि इख्लाफात इतने हैं दस्तों गिरबान। मुझे तो बताया गया था पहले कि कोई 10 ग्रुप है, मगर अब 19 ग्रुपों की आवाज़ आने लगी है कि पीटीआई के अंदर कोई 19 ग्रुप बन चुके हैं। एक वकला का मैं ग्रुप है, सिंध में अलग मेरी है, केपी गुजारिश में भी 4-4 5-5 ग्रुप है। तो है कौन क़यादत, संभाल कौन रहा है? देखें, क्यादत जो है ना, क्यादत हमारे चेयरमैन इमरान खान है और सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा है। तो गुजारिश ये है कि जब आपने जिस तरह का जुल्म और जबर एक पार्टी के ऊपर मुसलसल पिछले 4 सालों से किया जा रहा है, और पाकिस्तान का सबसे मकबूल लीडर उस पार्टी का जो हेड है वो सर जेल में सवाल है, यहाँ पे पैदा होता है और वकार किसी की साहब, फिर मुलाकात आप नहीं करने दे रहे। जी सर मैं कंप्लीट ये करने दे रहा हूँ, मगर ये सवाल यहाँ पे लीजिएगा ज़रूर, बड़ा अहम है। आप कह रहे हैं कि अपना जो है जो आपके जो है सलमान अकबर राजा साहब, मिसाल यूसुफजई साहिबा ने उनके ऊपर इतने बड़े इल्ज़ामात लगा दिए, आपकी ही सफ़ों से वो व्हाट्सएप ग्रुप से ऑडियो लीक होती है, फिर वो उसको मानते भी हैं, फिर बताते भी हैं। तो उन बेचारों का हाल ये है कि जो है एक खातून जो है वो क्या उसके लिए गुफ्तगू कर रही हैं। फिर ये तो अयां हो चुका कि पीटीआई की अब जो है जो इख्लाफात हैं वो बिल्कुल अब सड़कों पे आ चुके हैं। मेरी गुजारिश ये है कि मिसाल यूसुफजई की कोई हैसियत नहीं है, वो एक मेंबर जरूर हैं, सेनेटर हैं, देख लें आप बट जुमलों का अदायगी ऐसे सलमान करिएगा अकरम क्योंकि वो राजा। राइट हैंड है मुशरा बीबी की समझी जाती हैं। ऐसे ना हो आने वाले वक्त में आपको टिकट तक ना मिले। अच्छा चले, वो वक्त फैसला करेगा। मुझे टिकट मिसाल से नहीं लेनी। मुझे अपनी पार्टी के साथ वाबस्तगी के साथ और अपनी कमिटमेंट और काम से मुझे टिकट लेनी है। बात यह है कि जिस तरह से एक सिस्टमेटिक तरीके से आपने हमारे लीडर को आइसोलेशन में रखा हुआ है, ठीक है। 10 महीनों से ना किसी पार्टी लीडर से मुलाकात करने दी गई, ना फैमिली से मुलाकात करने दी जाती है, ना उनके डॉक्टर से मुलाकात करने दी जाती है। ये एक सिस्टमेटिक अप्रोच इसके पीछे ठीक है अपनाई गई है। सेनेटर साहब, उसमें ये जो ऑब्वियसली इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कि एक मुलाकात नहीं होने दी जा रही और एक सिस्टम के तहत जो है हमें दीवार से लगाया जा रहा है, मगर हमने देखा क्योंकि बेसिक जर्नलिस्ट आसिफ अली जरदारी की रिहाई कमेटी के लिए यहाँ पर कराची से लेके पंजाब तक, पंजाब से लेके पूरे पाकिस्तान में एक जो है बड़ा ग्रुप अहम तश्कील दिया गया, जिसमें सीनियर रहनुमा थे जिन्होंने कोशिश की बेनज़ीर भुट्टो के लिए और ख़ास तौर पर जो है आसिफ अली जरदारी के लिए। हमने उनकी जदोजहद देखी जिसमें आप समेत बड़े बड़े नाम थे, मगर यहाँ पर फिर नवाज शरीफ की सूरत हाल भी जो है सामने थी। मगर जो पीटीआई के अंदरूनी इख्लाफात हैं, यकीन नहीं आप उस पर बात करें या ना करें ये आपका है, मगर इख्लाफात के साथ साथ सर आप समझते हैं कि एक पार्टी जो अपने ही अंदरूनी इख्लाफात से जंग लड़ रही है, वो फिर आप उनको आगे बढ़ के कहते हैं कि आए हमारे साथ बैठे, वो कैसे बैठेंगे आपके साथ? देखें मैं आपसे यही मुगैरी साहब, सबसे पहली बात, दो बातें शाहादत आपने रहमान की साहब। हैं। जी जनाब, जी मुगैरी साहब, मैं आपको जवाब दूंगा। आपने दो बातें की हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जी जी एक जो है डेमोक्रेटिक पार्टी है। आपने कहा कि हमने आगे बढ़कर उनको कहा है, तो भाई बात ये है, हम तो मौजूदा जो गवर्नमेंट है उसके सपोर्टर हैं, उसके इत्तेहादी हैं, और हमारी सपोर्ट जो है उनके साथ है। अगर कहीं पे कोई देखें किसी पार्टी का इत्तेहादी होने का, ये मेरे साथ नईम सलीम चौधरी साहब इस बात पे इत्तेफाक करेंगे कि किसी का इत्तेहादी होने का मतलब ये नहीं है कि उनकी पॉलिसियों जो हैं उनके साथ भी हम इत्तेफाक करें या उनकी ज्यादतियों के ऊपर हम खामोश रहें, तो वो एक बात अलग है। लेकिन बात ये है कि जो आपका सवाल है वो बनता यूं नहीं है कि हमने कहीं पर ये नहीं कहा
کہ ہم بات یہ ہے کہ جس طریقے سے ابھی وقار صاحب نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے تو یہ کہا کہ دیکھیں بات یہ کہ آپ الیکشن میں جائیں اور آپ الیکشن میں نہیں جاتے تو آپ نے الیکشن کا بائی کاٹ کیا ہے، لیکن لوگ ووٹ تو کسی نہ کسی کو دینا تھا، تو اس کے لیے وہ وہاں پہ بات ہوئی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی جو فیصلہ کرتی ہے، بلاول بھٹو صاحب فیصلہ کرتے ہیں اور اس کی سی کرتی ہے، نمبر 1۔ سر بہرحال آج آپ کے پروگرام میں ایک بہت بڑا آپ نے انکشاف کر دی ہے۔ ایک طرف تو آپ یہ کہہ رہے ہیں گو کہ میں پی ٹی آئی کے اوپر کوئی میں اس پہ کہ ان کے اندر اختلافات ہیں، اتحاد ہے، وہ تو وقار صاحب آپ کو بتائیں گے، لیکن انکشاف جو میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ کوئی ان کے ساتھ رابطہ نہیں ہے، ملاقات نہیں ہے، اور ایٹ دی سیم ٹائم آپ دونوں مغیری صاحب آپ اور وقار صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جیل کے اندر سے جو ہے عمران خان صاحب نے اکبر ایس بابر صاحب کو جو ہے ان کے ساتھ رابطہ بھی کر لیا اور ان کو نہیں، پیغام بھی رابطہ دے نہیں کیا، لیا ہے۔ پیغام بھیجا ہے، تو رابطہ نہیں کہا۔ چلے میرے جی پاس وقت پیغام کم ہی ہے بھیجا ہے، کیونکہ میں نے پیغام ہی کہا بھیجا ہے، پیغام بھیجا ہے، لیکن پیغام جو بات خبر آئی ہے ہم وہ مان لیے پیغام جی کیا آ آپ کے سکتی ہے، وہ الفاظ، پیغام تو کسی چلے سپاہی کے مان ہاتھوں لیا کی جی بھیج سکتے ہیں سر۔ آپ نے بات کو ٹھیک جی ہے، آپ نے تھوڑا سا اس کو لائٹ کر لیا ہے، جی تو میں پیغام کی بات کرتا ہوں۔ دیکھیں جب گورنمنٹ کے ساتھ کہیں پہ ٹھیک ہے، بیٹھنے کی بات وقت کی ہوتی کمی ہے کی تو وجہ سے ہمارے سر دوست مجھے کہتے پروگرام روکنا پڑ رہا ہے۔ بہت شکریہ آپ کا سینیٹر شہادت امان صاحب اور وقار صاحب، آپ کا بہت شکریہ۔ نعیم کریم چودھری صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ طے ہے کہ کوشش کی کہ کم وقت میں اور تمام مہمانوں کے ساتھ اہم سوالات رکھیں، جواب لیں، مگر طے ہے کہ فیصلہ یقینی طور پر پاکستان تحریک انصاف اور خاص طور پر پی ایم ایل اے ان کی قیادت اور پیپلز پارٹی کی قیادت نے ہی کرنا ہے کہ کس طرح آگے بڑھنا ہے، اور آنے والے وقت میں جو اتحادی ہیں، کل کے آج کے اتحادی کل کے ایک دوسرے کے یقینی طور پر جو ہے حریف بھی بن سکتے ہیں، آمنے سامنے بھی کھڑا ہو سکتے ہیں۔ یہ جمہوریت کا حسن ہے، مگر پاکستان تحریک انصاف واقعتاً جو کہہ رہی ہے کہ آج بھی اور کل بھی ہم نے ہمارا موقف واضح تھا، پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتے، نہیں بات کر سکتے، تو کہا جا سکتا ہے کہ اب جو قیادت جن کے ہاتھوں میں ہے وہ کیونکہ ایسا کوئی فیصلہ نہیں کر سکتے، تو آنے والے وقت میں شاید بانی پی ٹی آئی سے اگر ملاقات ہو، رائے لی جائے کہ پاکستان پیپلز پارٹی سے اتحاد بن سکتا ہے۔ اور پیپلز پارٹی نے بھی الٹی گنتی کا کہا ہے، وہ گنتی کب تک چل رہی ہے اور کب ختم ہوگی، اپنی جگہ پہ یہ اہم سوال ہے۔ آفتاب مغری کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔